सब्सक्राइब करें तस्लीम न्यूज़ HD को और बेल आइकन को दबाएं आने वाली अपडेट्स के लिए। शुक्रिया। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मैं आपके अपनी फौजिया खान और आप देख रहे हैं तस्लीम न्यूज़ HD के साथ हाज़िर रही हूँ। और ना चाहते हुए भी एक बात करने पे मैं मजबूर हो गई हूँ। काफ़ी देर से ख़बरें सुनती आ रही हूँ और इस टाइम पूरे मुल्क में बचाव सा बचा हुआ है, एक क़यामत सी आई हुई है। दुआ ज़ारा का जो किस्सा इतना मशहूर हो रहा है कि मैं कहती हूँ कि शर्म आती है देख के। वो वालिदैन हैं उन पे मुझे तरस आता है, गुस्सा आता है मुझे उस बच्ची के ऊपर कि मैं कहती हूँ कि इस तरह के बच्चे होने से बेहतर है कि माँ बाप बे औलाद हो तो बेहतर है। इसलिए माँ बाप उनको पालते पोसते हैं कि उनकी परवरिश करते हैं कि एक बेटी है। ये दुख वही समझता है जिनकी बेटियाँ होती हैं। हमारी कोई चीज़ गुम हो जाए तो हम उसके लिए कितना परेशान होते हैं। एक बेटी, मैं कहती हूँ उस बेटी को शर्म नहीं आई, उसका ज़रा भी खौफ, खुदा का खौफ नहीं आया कि मुझे अपने बाप की हाँ ना लग जाए। क्योंकि माँ बद्दुआ देती है ना तो दुआएं भी देती है। तो जब बाप की हाँ निकलती है सीधा 7 आसमान चीरते हुए जाती है। इसको शर्म आनी चाहिए कि मेरे माँ बाप ने मुझे इतने प्यार से, नाज़ों से, लाडों से पाला पोसा और एक वो ज़हीर के पीछे, PUBG के पीछे गेम के ज़रिए वो कराची से चली लाहौर आ गई। मैं कहती इतना हौसला उस लड़की में किस तरह आ गया, उस बच्ची में किस तरह आ गया। कहते कि माँ बाप औलाद को बिगाड़ती है। माँ बाप कैसे बिगाड़ती है? माँ बाप बच्चों की, जब बच्चे ख्वाहिशें करती हैं कि हमें ये ले दो, हमें वो ले दो, चाहे वो लेट लेके दे, माँ बाप चाहे जो मर्ज़ी कर दे, ना वो धूप देखते हैं, ना वो बारिश देखते हैं, ना वो सर्दी देखते हैं, ना वो गर्मी देखते हैं। अपनी औलाद के लिए सहूलतें मौसर करते हैं, चाहे वो जूता है, चाहे वो कपड़ा है, चाहे वो खाने के जैसे बर्गर, शवारमे, पिज़्ज़े, कोक पीना, खाना खाना। ये माँ बाप चाहे ख़ुद पानी पी लें, अपनी औलाद को हर मौसर करते हैं। जब पिकनिक में जाना हो माँ बाप से कहते हैं, माँ बाप उफ़ भी नहीं करते, अपनी औलाद को वो सहूलतें देते हैं कि हमारी औलाद तरस के ना रह जाए, किसी गलत रास्ते पे ना निकल जाए कि दूसरों को देख के कि तू फ़लाँ का बच्चा ये कर रहा है, फ़लाँ के बच्चे पास ये, कि हमारी औलाद गलत तरफ ना चले जाए। अगर माँ बाप वो सहूलतें देते तो माँ बाप के बच्चों को चाहिए कि माँ बाप की वो इज़्ज़त, वो मान भी रखें। ये नहीं कि माँ बाप ने पकड़ा दिया कि माँ बाप को जिन्होंने हमें दे दिया तो हम निकल गए, तो हम फिर वो कह दे कि हम बच्चे हैं तो माँ बाप की गलती नहीं। इसमें माँ बाप की गलती, इसमें बच्चों की भी गलती होती है। जब बच्चे ये फ़ैसला कर सकते हैं कि हमने शादी करनी है, हमने अपना बॉयफ्रेंड बनाना है, अपनी गर्लफ्रेंड बनानी है PUBG के ऊपर, ये क्या, ये कौन से हीरा रांझे का दौर है, कौन से लैला मजनू का दौर है? आजकल तो आपको पता है महंगाई, और महंगाई को छोड़े माँ बाप की इज़्ज़त, जिस बच्ची ने अपने पाँव के नीचे रोन दी, उनके जज्बातों पे पानी फेर दिया, जो अपनी माँ बाप की सगी ना हुई, क्या वो उनकी सगी होगी? और जिस तरह वो जो ज़हीर की वालदा, उसको बिठा के आज बर्गर शौरमा के क्या क़यामत तक उसे बर्गर शौरमा खिलवाएगी। उसने ये ना सोचा कि ये किसी, क्या वो ज़हीर की बहन नहीं है कोई जवान? अगर वो चली जाए तो ये क्या करेंगे? उसको माफ़ कर देंगे, चलो जी जाओ जी सिमरन तुम अपनी ज़िंदगी जी लो। ये तो वो फिल्म वाला डायलॉग हो गया, जाओ सिमरन तुम अपनी ज़िंदगी जी लो। तो क्या ज़हीर अपनी बहन को छोड़ देगा? ज़हीर की माँ अपनी बेटी को छोड़ देगी? इसका तो बाप फोत हुआ है ज़हीर का। वो कैसी बेवार थी कि जिसने किसी की इज़्ज़त इसके घर आ गई थी, उसने क्यों न कॉन्टैक्ट किया उसके माँ बाप से कि भाई आपकी बच्ची आई है, चले जी, अगर हमारा बेटा भी इसको पसंद करता है, अगर आपकी बेटी भी पसंद करती है, आप अपनी इज़्ज़त को ले जाए, हम छोड़ देते हैं। उनके पैर पकड़ लेती, उनके पाँव पकड़ लेती, उनसे रिश्ता मांगती तरीके से, उसको ब्याह के लेके घर के आते हैं। ये तो नहीं होगा ना 3-4 दिन रख के 8-10 दिन बाद जब इन्होंने देखा ऊपर से प्रेशर पड़ गया, इन्होंने फ़ौरन निकाह कर दिया। निकाह ये बाद में हुआ है, पहले जाते निकाह नहीं हुआ। निकाह प्लान इनका कुछ और था। ये तो उनके माँ बाप की, मैं कहती अज़मत को सलाम, दुआ ज़ारा के माँ बाप की अज़मत को सलाम। मैं कहती ग्रेट हैं वो। उन्होंने कहा हमारे साथ जो होना था हो चुका, क्यों ना हम आवाज़ उठाएं। उन्होंने की अभी भी ये कोशिश हमारी बेटी बच जाए गलत लोगों के हाथ से। इन लोगों ने इस लड़की का बुरा असर कर देना और तबाही की तरफ लड़की ने कदम, जिस दिन ये पहली रात, जिस दिन ये कचरा फेंकने के बहाने ये जिस तरीके से भी निकली थी, उसी दिन इसने तबाही की तरफ पैर निकाल दिए थे। ना इसका मुआशरे में कोई इज़्ज़त है, ना अगले जहान में से कोई इज़्ज़त है। ये इस जहां में भी दोज़खी है और अगले जहां में भी दोज़खी। जिसने अपने माँ बाप का दिल दुखाया वो कभी नहीं उसने सुख पाया, वो कभी सुख में नहीं रहेगी। मैं कहती हूँ उस माँ का हाल क्या है। मैं देखती हूँ उसकी खबरें, मुझे दुआ ज़ारा पे इतना रंज होता है, इतना दुख होता है देख के, इतना गुस्सा मुझे आता है कि मेरा बस नहीं चलता।
تو میں یہ کہتی ہوں کہ اس بات یہ جو جج صاحب نے فیصلہ دیا میں اس کے بالکل خلاف ہوں. میں یہ جج کا فیصلہ نہیں مانتی کہ جج صاحب نے کہہ دیا کہ جی اب وہ اپنی زندگی بسر کرتی. حالانکہ شادی میں 14 سال ان کے والدین کی شادی کے حساب سے اس کی 14 سال عمر آ رہی ہے. میڈیکل رپورٹ کیا ہڈیاں کا میڈیکل کر دیا کہ 17 سال کی ہوگی. کیوں جعلی میڈیکل بناتے ہیں؟ یہ تو روز کی باتیں ہیں. میڈیکل جعلی بنا دیے, جج کے آگے پیش کر دیے. صحیح کیوں نہیں بناتے؟ وہ نادرہ کے آفس کا, وہ جہاں ہاسپٹل میں پیدا ہوئی, کیا وہ بھی سب جھوٹ ہے کہ صرف میڈیکل ہڈیوں کے حساب سے؟ ہاں وہ ہیلدی ہے, کھاتی پیتی اپنے گھرانے کی تھی, ان کے والدین کے ہاتھ پیر دیکھے کھلے ہیں. بچیاں کچھ عمر سے پہلے ہی ہیلدی لگتی ہیں. آج کل بچے ویسے ہی بڑے ہو رہے ہیں, تو یہ تو نہیں عمر اب اتنی ہوگی شادی کے لیے. اگر اس بچی کو اتنی سمجھ تھی میں نے نکاح کرنی تو وہ اپنے والدین سے بات کرتی. یہ پورا ایک گروہ گیا تھا, گروہ جا کے لے کے کوئی اکیلا نہیں آ سکتا. میں اپنی بات کروں گی. میں نے شہباز قلندر جانا تھا, وہاں پہ عرس مبارک تھا, حالانکہ ہم ایک ساری فیملی کے ساتھ تھے. میں پھر بھی جب جاتے ہوئے پھر بھی جو میرے پیچھے بچے تھے میں ان کو کہہ رہی تھی یہ جی ٹرین نمبر ہے, یہ میرے ٹکٹ نمبر ہے. تو میں یہاں سے سندھ جاتے ہوئے گھبرا رہی تھی, حالانکہ ہم پوری فیملی کے ساتھ تھے. تو میں گھبراتے ہوئے جا رہی تھی. میں نہیں یہ بات کو مانتی کہ لڑکی بچی وہ کراچی سے لاہور آ گئی ہو. یہ پورا گروہ گیا ہے. شرم آنی چاہیے ظہیر کی والدہ کو, ظہیر کے دادا کو. میں نے ان کو دیکھا ہے, اور ان کے جو گھر کے پیچھے کی دیواریں آپ دیکھیں, ان کے اوپر سے وہ شورے بہہ رہے ہیں, الیاں لگی ہوئی ہیں. پتہ نہیں وہ کس ذات کے لوگ ہیں, کس ذات کے. میں یہ نہیں کہتی کہ ذات غلط ہوتی ہے, پتہ نہیں وہ کون لوگ ہیں. ان کا خود کا کھانا پورا ہوتا ہے. وہ اس کی ظہیر کا بھی والد فوت ہوا ہے, اتنی بڑی ذمہ داری اٹھا رہا ہے. میں تو یہ کہتی ہوں اگر یہ کہانی ظہیر کے گھر دہرائی جائے گی, ظہیر کی بہن چلی جائے تو کیا کرے گا؟ بہت غلط ہوا, بہت افسوسناک واقعہ ہے. دل نہ چاہتے ہوئے مجھے بولنا پڑا. مجھے کوئی لائک شیئر کوئی کمنٹ نہیں چاہیے تھا. میں صرف ان کی والدہ کی طرف سے, ان کے والد کی طرف سے بول رہی ہوں, اور ان بچوں کو نصیحت کروں گی, خدا را کبھی اپنے ماں باپ کا دل مت دکھانا. اتنا بڑا فیصلہ مت کرنا کہ یہ ضرور سوچ لینا کہ اپنے ماں باپ کا, کہ آپ کے ماں باپ نے آپ کو کس طرح پالا. ماں کو آدھی رات بھی کہیں گے ماں آپ کو وہ بھی دے گی کھانے کو. جو ماں باپ کے گھر میں ایک زندگی ہوتی ہے نا, بادشاہ ہوتی ہے, اپنی مرضی سے شادی کرنی. یہ کوئی اتنے لوگ دیکھیں لو کر رہے ہیں, لو میرج کر رہے ہیں, سب رول رہے ہیں. پھر نہ ان کے لیے ماں باپ کا دروازہ کھلتا ہے, نہ سسرال والے کا, نہ دنیا کا, اور نہ ہی آخرت کا. وہ ذلیل و خوار رہے تھے. ابھی تو 2000 ابھی نئے اس کو 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات. اس کی گود میں جب بچے آئیں گے نا, اس کو تب احساس ہوگا اپنی والدہ کی آہوں کا اور اپنے باپ کی سسکیوں کا. جو زمانے میں منہ دکھانے قابل نہیں ہے, پھر بھی وہ کیمرے کے سامنے آ کے فیس کر رہے ہیں. میں کہتی ہوں آفرین ہے اس طرح کے ماں باپ پہ, آفرین ہے کہ اتنا صبر سے. کوئی اور ماں باپ ہوتے ہیں جس طرح وہ عدالت میں ادھر ہی پکڑ کے مار دیتے. میں کہتی ہوں آفرین ہے اس کے ماں باپ پہ. تو اتنا فائدہ دعا آپ نے اتنا نجائز فائدہ اپنے والدین کے محبت کا, پیار کا, پرورش کا آپ نے اٹھایا. آپ پچھتاؤ گی. اگر آپ میری ویڈیو سنو تو اپنے ماں باپ سے معافی مانگو, ان کے قدموں میں گر جاؤ, اپنی غلطیوں کی معافی مانگو. جو اپنے ماں باپ کا نہیں بنا نہ ظہیر کا بنے گا. اگر وہ ظہیر انہوں نے یا اس کی والدہ نے جس طرح کے چوری چھپے اس کے ساتھ شادی کرائی, وہ اس کے بھی نہیں سگے. وہ سگے نہیں ہیں اس کے, نہ دعا کے سگے ہیں نہ وہ اپنے آپ کے سگے ہیں. اور ایک عدالت اوپر لگنی ہے, ایک عدالت اوپر لگنی ہے تو بہت بڑی عدالت ہے. اس لیے تو کہتے ہیں کہ قیامت کہے گی, قیامت خود بولے گی کہ میں پہلے کیوں آئی. یہ قیامت سے پہلے قیامت ہے, ایک کے بعد ایک خبر. اللہ پاک سب کی بیٹیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ سب والدین کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ, میں یہ بھی دعا کروں گی اس طرح کی اولاد ہونے سے بہتر ہے ماں باپ بے اولاد ہوں. افسوس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گی, اور کمنٹ باکس میں مجھے یہ ضرور بتانا کیا دعا زارا سچی ہے کہ اس کے والدین سچے ہیں. اگر کوئی غلطی کوتاہی ہے تو آپ معاف فرما دینا. اپنی فوزیہ خان کو کیمرہ مین ارحم علی کے ساتھ اجازت دیں. پاکستان زندہ باد.